India is reporting the highest ever daily cases over 4. नाज़रीन ग्रामी, भारत में हर तरफ मौत का राज बरकरार है। खूनी वबा के वार मजीद तेज हो गए हैं। मजीद 4 लाख अफराद कोरोना का शिकार हो गए हैं। भारत के हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं। लोग तड़प तड़प कर अपनी जान दे रहे हैं और मुसलमान इस मुश्किल की घड़ी में बढ़ चढ़ कर हिंदुओं की मदद करते देखे जा सकते हैं। जिसके बाद भारत भर से ऐसी वीडियोस मंजरेआम पर आ रही हैं कि जिन्हें देखकर ये एहसास होता है कि गोया हिंदुओं को रब्बे अजीम ने हिदायत अता कर दी है। हिंदुओं ने अपने झूठे खुदाओं और भगवानों से मुंह फेर लिया है और बुतों को तोड़ा जा रहा है। यानी हिंदू रफ्ता रफ्ता इस्लाम की जानिब रागिब होना शुरू हो चुके हैं। कोरोना नामी एक वायरस की मदद से कुदरत ने भारत के होश ठिकाने लगा दिए हैं। भारत में इस वक्त कोरोना की क्या सूरत हाल है, पूरे भारत में बेयारो मददगार पड़ी लाशें कौन सी दास्ताने गम बयान कर रही हैं और मुसलमानों ने कैसे भारतीय अवाम के दिलों में इस्लाम की शम्मा रोशन की है, आज हम इसकी तफसील आपसे शेयर करेंगे। तो आइए जानते हैं जलते सुलगते और सिसकते भारत की दास्ताने गम। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन जरूर इनेबल कर लें। नाज़रीन ग्रामी, कोरोना की तीसरी और शदीद तरीन लहर ने भारत में तबाही बर्पा कर रखी है। दिल्ली जैसे आलमी शहर में कोरोना के मरीज ऑक्सीजन न मिलने की बिना पर गाड़ियों के अंदर और सड़कों के किनारों पर तड़प तड़प कर जान दे रहे हैं। शमशान घाट और कब्रिस्तान तंग पड़ गए हैं। शमशान घाटों में लाशों को जलाने के लिए लकड़ियां कम पड़ गई हैं। आखिरी रसूमात और क्रियाक्रम के लिए लवाह घंटों इंतजार करना पड़ रहा है। दिल्ली के एक अस्पताल में ऑक्सीजन ना मिलने के बायस 25 अफराद दम तोड़ गए। इन मनाजिर के वीडियो क्लिप्स ने दुनिया को झंझोड़ डाला है। भारत के हमसाया मुल्कों में भी खौफ की एक लहर दौड़ गई है। दिल्ली हाई कोर्ट ने हुकूमत से पूछा है कि हुकूमत ने कोरोना वबा से बचने के लिए क्या तदबीर इख्तियार की हैं जो मई के वस्त तक शदीद तर हो सकती है। दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि ऑक्सीजन की फराहमी में रुकावट बनने वालों को फांसी दे दी जाएगी। भारतीय अदालत उज़्मा के इस बयान से भारत भर में पैदाशुदा हालात की संगीनी का अंदाजा हो रहा है। इससे यह भी पता चल रहा है कि आने वाले दिनों में वबा में तेजी आएगी और इसके नतीजे में जानी नुकसान भी बढ़ जाएगा। नाज़रीन, हमसाए मुल्क भारत में कोरोना की तीसरी लहर इस कदर शदीद है कि सेहत का सारा निज़ाम धर्म बरम होकर रह गया है। अस्पतालों में जगह तंग पड़ गई है और इनके दरवाजे बंद कर दिए गए हैं। शहरी अपनी मरीजों को सड़कों के किनारे रखकर ऑक्सीजन पहुंचाने की तगदो कर रहे हैं। आम आदमी हैरत और दुख के साथ पूछ रहा है कि वो चमकता धमकता भारत कहाँ है जिसकी तस्वीर 2 दहाइयों से अवाम और आलमी दुनिया को दिखाई जाती रही। भारत के तूलो अर्ज में कोरोना के केसेस में तेजी से इजाफा हो रहा है। सिर्फ गुज़िश्ता एक दिन में 4 लाख के करीब नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस वक्त भारत भर में किस किस्म का कोहराम बरपा है। ऐसे में पाकिस्तान और दीगर इस्लामी ममालिक ने भारत की तरफ मदद का हाथ बढ़ाया है और पाकिस्तान ने एक इमदादी तैयारा भारत भेजा, जिसके बाद भारतीय अवाम ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए। ताहम इस सारी सूरत हाल में जो किरदार भारत में मुकीम मजलूम और लाचार मुसलमानों ने अदा किया, इसकी मिसाल देना मुश्किल है। जब भारत भर में कोरोना नामी जानलेवा वबा ने अपने वार तेज किए तो सिख, हिंदू और ईसाई अपनों को तड़पता छोड़कर भागने लगे और भारत के शमशान घाट की इंतजामिया ने चिता जलाने और उनकी आखिरी रसूमात अदा करने का ऐलान तो वो मुसलमान ही थे जिन्होंने भारतीय लावारिस लाशों को उनके धर्म के मुताबिक तदफीन की। जिसके बाद भारत भर से मुसलमानों और इस्लाम के हक में आवाज़ बुलंद की जाने लगी। और अब ताज़ा तरीन इत्तला ये है कि भारतीय हिंदुओं ने अपने हाथों से झूठे खुदाओं और बुतों को तोड़ना शुरू कर दिया है। ये रब्बे अजीम की शान है कि इसने एक वायरस की मदद से भारत के काफिरों को हिदायत बख्शी है। नाज़रीन ग्रामी, गुज़िश्ता रोज़ एक वीडियो भारत से वायरल हुई जिसमें देखा जा सकता है कि चंद ख़वातीन बुतों को तोड़ रही हैं और कुछ अफराद इन्हें ऐसा करने से मना कर रहे हैं।
تاہم ان خواتین کا کہنا تھا کہ جب ان بتوں نے ہماری مدد نہیں کی تو ہم ان کو کیوں سجا کر رکھیں؟ ہمیں یہ بت نہیں چاہیے جو مشکل کی گھڑی میں ہماری مدد نہ کر سکیں۔ اس ویڈیو نے سوشل میڈیا پر تہلکہ مچا رکھا ہے اور مسلمان اسے شیئر کرتے ہوئے یہ تبصرہ کر رہے ہیں کہ رب عظیم کی قدرت دیکھیں کہ بھارت میں ہندوؤں نے فرضی خداؤں کے پرخچے اڑانا شروع کر دیے ہیں اور اسلام کی طرف راغب ہو کر سچے خدا اور اس کے رسول پر ایمان لانے لگے۔ اس حوالے سے یہ خبریں بھی موصول ہو رہی ہیں کہ باقاعدہ طور پر بھارتی ہندوؤں اور دیگر اقلیتی جماعتوں کے افراد نے اسلام قبول کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہی نہیں، بھارت کے مسلمانوں نے جذبہ حب الوطنی اور مشکل میں کھڑی بھارتی قوم کی جس طرح سے مدد کی ہے، اس نے تاریخ رقم کر دی۔ بھارت میں کورونا وبا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے باعث مسلمانوں نے مساجد کو اسپتالوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ بھارتی ٹی وی کے مطابق مسلمانوں کے خلاف ہندو انتہا پسندی اور بربریت کے باوجود بھارتی مسلمان بھی کورونا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے باعث انسانیت کا جذبہ لیے آگے ہیں۔ بھارتی مغربی ریاست گجرات میں ایک مسجد کو 50 بستروں کے اسپتال میں تبدیل کر دیا گیا۔ مساجد میں مسلمانوں کی جانب سے تشویشناک مریضوں کو آکسیجن فراہم کی جا رہی ہے اور ان کے لیے بستروں کا انتظام کیا جا رہا ہے۔ مسجد کے منتظم کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس کے صورتحال بہتر نہیں اور لوگوں کو علاج کے لیے اسپتال میں بستر نہیں مل رہے، تو ہم نے متاثرین کے لیے مسجد کو ہی اسپتال میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا۔ دوسری جانب دارالعلوم دیوبند نے بھی 20 نرسوں اور 3 ڈاکٹروں کے ساتھ 142 بستروں پر مشتمل اسپتال کی سہولت کو کورونا وائرس کے مریضوں کو فراہم کیا، جن میں ہر مذہب کے لوگ زیر علاج ہیں۔ مسجد کی کمیٹی رکن نے کہا کہ ہم کورونا وائرس کے مریضوں کے لیے 1000 بیڈ پر مشتمل اسپتال بنا سکتے ہیں، تاہم آکسیجن کی فراہمی میں رکاوٹ ہے۔ یہی نہیں، تلنگانہ کے شہر حیدرآباد سے تعلق رکھنے والا ایک مسلم لڑکا سیف خان اپنے خرچے پر روزانہ رات کے اوقات میں سڑک کنارے زندگی گزارنے والے لوگوں میں کھانا تقسیم کرتا ہے۔ سیف خان تقریباً 100 لوگوں کے کھانے کا پیکٹ روزانہ تقسیم کرتے ہیں۔ قلعہ کولکنڈا کے رہنے والے سیف خان اپنے چھوٹے بھائی کے ہمراہ روزانہ رات 11 بجے مختلف علاقوں میں گشت کرتے ہیں اور سڑکوں پر رہنے والوں میں کھانا اور دیگر اشیاء تقسیم کرتے ہیں۔ یہی نہیں، اس کے علاوہ سیف خان پیٹرول پمپ پر کام کرنے والوں اور ATM سینٹرز میں سیکیورٹی گارڈز کی ڈیوٹی دینے والوں کے لیے بھی سحری کا انتظام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھارتی ریاست گجرات سے تعلق رکھنے والی عائزہ 4 ماہ کی حاملہ ہیں۔ یہ بھی مسلمان ہے جو گجرات کے ایک ہسپتال میں نرس کے فرائض سر انجام دیتی ہے اور روزے کی حالت میں ہوتے ہوئے بھی کورونا کے مریضوں کی دیکھ بھال کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میں نرس ہونے کے ناطے اپنا فرض ادا کر رہی ہوں، میں لوگوں کی خدمت کرنے کو عبادت سمجھتی ہوں۔ اس کے علاوہ کئی ایسے واقعات کورونا کی تیسری مہلک ترین لہر کے دوران بھارت بھر میں رونما ہو رہے ہیں، جن کی بدولت ہندو شدت پسند افراد نے بھی مسلمانوں کے جذبہ ایمانی اور اسلام کی طاقت کو سمجھنا شروع کر دیا ہے اور پورا عالم دیکھ رہا ہے کہ کیسے بھارتی ہندو، سکھ، عیسائی اور دلت مسلمانوں سے درخواست کر رہے ہیں کہ وہ اپنے خدا اللہ سے دعا کریں کہ رب عظیم کورونا نامی عذاب سے بھارت کو نجات عطا کرے۔ تاہم یہاں بھارت کے شرپسند اور ہندو توا نظریے سے تعلق رکھنے والے افراد کو سوچنا چاہیے کہ انہوں نے پچھلے 70 سالوں میں مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا۔ کیا بھارتی ہندوؤں نے دھرم کے نام پر معصوم اور مظلوم مسلمانوں کا ناحق قتل نہیں کیا؟ کیا کشمیر میں ظلم و بربریت کے پہاڑ نہیں توڑے جاتے رہے؟ کیا بھارت میں مسلمان خواتین کو زیادتی کا نشانہ نہیں بنایا جاتا رہا؟ یہ لمحہ فکریہ ہے ہندوستان کی ہندو قوم کے لیے، اور اگر اب بھی وہ نہ سمجھے تو مسلمانوں کی آہیں انہیں لے ڈوبیں گی۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔